आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर है। सैयद मेराज अली से इलाकाई खबरें सुनिए। पहले ख़ास खबरों की सुर्खियाँ। मराठवाड़ा में मूसलाधार बारिशों से मामूलात ज़िंदगी दरहम भरहम। कई आबी मंसूबों से बड़े पैमाने पर पानी का अखराज। शहरियों से खबरदार रहने की इंतज़ामिया की अपील। मराठवाड़ा, कोंकण और वस्ती महाराष्ट्र में 30 सितंबर तक मूसलाधार बारिश की पेशगोई। रियासत में माह अगस्त में शदीद बारिश से हुए नुकसानात के पंचनामे मुकम्मल। 59 करोड़ 79 लाख रुपये के इमदादी फंड का ऐलान। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज आकाशवाणी के प्रोग्राम मन की बात में हमवतनों से करेंगे खिताब। और एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट के खिताबी मुकाबले में आज भारत और पाकिस्तान की टीमें फिर एक बार आमने सामने। अब खबरें तफसील से। मराठवाड़ा में मूसलाधार बारिश की वजह से कई मकामात पर सैलाबी हालात पैदा हो चुके हैं और मामूलात ज़िंदगी मफलूज होकर रह गए हैं। कई अजला में गुज़िश्ता रात से मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी है और नशेबी इलाकों में पानी दाखिल हो गया है। लातूर ज़िले के जलकोट तालुक़े के बेलसांगवी देहात के मुतअद्दिद शहरियों को वाड़वाना में मुंतकिल किया गया है, जबकि चाकूर शहर में भी यही सूरत हाल है और कई मकीनों को महफूज मकाम पर मुंतकिल करना पड़ा है। इसी दौरान ज़िले के राब्ता वज़ीर शिवेंद्र राजे भोसले ने शहरियों से इंतज़ामिया की हिदायत पर अमल करने की अपील की है। ज़िला कलेक्टर वर्षा ठाकुर घुगे ने भी शहरियों की ढारस बंधाते हुए इंतज़ामिया सैलाब मुतासिरीन की मदद के लिए तैयार होने की यकीन दहानी करवाई है। नांदेड़ शहर के भी कई हिस्सों में पानी दर आया है और मुख्तलिफ इलाकों से 309 शहरियों को म्यूनसिपल इंतज़ामिया के आर्जी राहती मराकज़ में मुंतकिल किया गया है। गोदावरी नदी में पानी खतरे के निशान तक पहुंच गया है और जिला कलेक्टर राहुल करडीले ने नदी के किनारे वाक़े देहातों के साकिनान से खबरदार रहने की अपील की है। खंदार तालुक़े के कई देहात मनियाड़ नदी के सैलाब से मुतासिर हुए हैं और इंतज़ामिया की जानिब से हिफाजती इक़दाम किए जा रहे हैं। हिंगोली ज़िले में मूसलाधार बारिश की वजह से 19 मंडलों के नदी नालों में तुग़यानी आई हुई है। कई मकामात पर सड़कें और पुल ज़ेर आब आ जाने से मुतअद्दिद देहातों में पानी दाखिल हो चुका है। बीड़ ज़िले में भी सैलाबी कैफियत पैदा हो गई है और बिंदुसरा नदी पर वाक़ई क़दीम पत्थर का पुल ज़ेर आब आ गया है। इंतज़ामिया की जानिब से तमाम ज़रूरी इक़दाम किए जा रहे हैं। परभनी ज़िले के 19 महसूल मंडलों में भारी बारिश का इंदराज किया गया है। पूर्णा तालुक़े में चुड़ावा गांव पानी से घिर चुका है और यहां के 25 घरों के मकीनों समेत पालम तालुक़े के शहरियों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करना पड़ा है। धाराशिव ज़िले के भी धाराशिव, भूम और प्रांडा तालुका जात में कल 3,500 से ज़्यादा शहरियों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। छत्रपति संभाजी नगर शहर समेत ज़िले में गुज़िश्ता शब से मूसलाधार बारिश हो रही है, जबकि जालना ज़िले में भी बारिश का सिलसिला जारी है और ज़िला कलेक्टर आशिमा मित्तल ने शहरियों से चौकन्ना रहने की अपील की है। इसी दौरान डिवीज़नल कमिश्नर जितेंद्र पापलकर ने शहरियों से अफवाहों पर ध्यान न करने, नीज़ हंगामी हालात में इंतज़ामिया से फौरी राब्ता करने की अपील की है। मुसलसल बारिशों के बाद डिवीज़न के कई आबी मंसूबों से बड़े मिक़दार में पानी खारिज करने का सिलसिला जारी है। पैठन के जायकवाड़ी आबी पुश्ते से 94,320 मुकब फीट फी सेकंड की रफ्तार से, विष्णुपुरी मंसूबे से 3,17,000 मुकब फीट फी सेकंड और माजलगांव पुश्ते से तकरीबन 60,000 मुकब फीट फी सेकंड की रफ्तार से पानी नदी में छोड़ा जा रहा है। नासिक ज़िले के गंगापुर पुश्ते से भी पानी के अखराज में इजाफा किया गया है और गोदावरी नदी में 5,447 मुकब फीट फी सेकंड की रफ्तार से पानी छोड़ा जा रहा है। इसी दौरान मराठवाड़ा, कोंकण और वस्ती महाराष्ट्र में 30 सितंबर तक शदीद बारिश की पेशनगोई की गई है। रियासती इंसदाद हंगामी हालात मरकज़ ने तमाम अजला के इंतज़ामिया को मुमकिना भारी बारिश के हवाले से हिदायत जारी की हैं। रियासत में माह अगस्त में हुई भारी बारिश के नुकसानात के पंचनामे मुकम्मल कर लिए गए हैं और मुतासिरीन के लिए 59 करोड़ 79 लाख रुपये के इमदादी फंड का ऐलान किया गया है। वज़ीर ज़राअत दत्तात्रेय भरने ने कल शोलापुर में इसकी इत्तला दी। भरने ने तयक़ुन दिया कि रवा महीने में जारी भारी बारिश के पंचनामे इसी महीने के आखिर तक मुकम्मल कर लिए जाएंगे और मुतासिरीन को मुआवजा दिया जाएगा।
نائب وزیر اعلیٰ اجیت پوار نے بھی یقین دلایا ہے کہ حکومت سیلاب سے متاثرہ افراد کی بعد آبادکاری کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گی۔ نائب وزیر اعلیٰ نے کل ناندیڑ ضلع کے خندار تعلقے کے سیلاب سے متاثرہ شہریوں سے بذریعہ ویڈیو کال بات چیت کی۔ صورتحال کا جائزہ لینے کے بعد انہوں نے انتظامیہ کو فوری راحت رسانی کے کام کرنے کی ہدایت دی۔ یہ خبریں آکاشوانی چھترپتی سمبھاجی نگر سے نشر کی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج آکاشوانی کے پروگرام من کی بات میں ہم وطنوں سے خطاب کریں گے۔ یہ پروگرام صبح 11 بجے آکاشوانی اور دوردرشن کے تمام چینل پر نشر کیا جائے گا۔ یہ پروگرام اس سیریز کی 126ویں قسط ہوگی۔ وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت والی حکومت خدمت اور بہتر حکمرانی کے اصول کے تحت تبدیلی اور ترقی لانے کے لیے مسلسل اقدامات کر رہی ہے۔ اسی مناسبت سے سیوا پرو یعنی خدمات پندرواڑے کی خصوصی سیریز کے آج کی قسط میں پردھان منتری جن دھن یوجنا کی معرفت لاکھوں خاندانوں کو دستیاب مالی شمولیت، بینکنگ، بچت اور عزت افزائی سے متعلق سہولیات کی جانکاری دی جا رہی ہے۔ مالی لین دین میں عوام کو شامل کرنے کا عمل ملک کی ترقی کا ایک اہم ستون ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کے سن 2014 میں حکومت سنبھالنے کے بعد پردھان منتری جن دھن اسکیم حکومت کے اہم اقدامات میں سے ایک تھی۔ یہ اسکیم صرف بینک کھاتے کھولنے تک محدود نہیں ہے بلکہ عوام کو بااختیار بنانے کا ایک ذریعہ بن گئی ہے۔ جن دھن اکاؤنٹ جب کھولے گئے نا، وہ صرف بینک کا اکاؤنٹ تھا ایسا نہیں ہے، اسے ایک سوابھیمان ملا تھا کہ بینک کے دروازے میرے لیے بھی کھلتے ہیں، میں بھی بینک کے دروازے میں جا کر کے ٹیبل پہ ہاتھ رکھ کر کے بات کر سکتا ہوں۔ یہ وشواس ہم نے جگایا ہے۔ 56 کروڑ سے زائد جن دھن کھاتوں کے ساتھ یہ اسکیم دنیا کی سب سے بڑی مالی شمولیت کی پہل بن گئی ہے۔ جو چیز اس کامیابی کو مزید معنی خیز بناتی ہے وہ اس پروگرام کی جامعیت ہے۔ 66% بینک اکاؤنٹس دیہی اور نیم شہری علاقوں میں ہے اور ان میں 56% اکاؤنٹس خواتین کے ہیں۔ پہلے جو ہے اکاؤنٹ نہیں تھا، بہت دقتیں تھی کسانوں کو۔ اب جب سے جو ہے جن دھن یوجنا چلی ہے، کھاتا کھل رہے ہیں۔ پہلے سرکار میں کوئی نہیں فائدہ تھا، لیکن اب جب سے مودی جی سرکار ہوئی ہے تب سے تو بہت فائدہ ملا ہے۔ تمام شہریان کو ہر طرح کی بینکنگ سہولیات فراہم کرنے کا ہدف براہ راست فائدہ منتقل کرنے کی بنیاد اور ڈیجیٹل معیشت کو فروغ دینے کا ایک طاقتور ذریعہ بن گیا ہے۔ اس پہل نے فلاحی کاموں میں رساؤ کو روک کر کم و بیش 3.5 لاکھ کروڑ روپیوں کی بچت کرنے میں مدد کی ہے۔ ریاستی محکمہ آثار قدیمہ کے ڈائریکٹر ڈاکٹر تیجس گرگے نے کہا کہ چھترپتی شیواجی مہاراج کے ایک فلاحی ریاست قائم کرنے کا تصور مراٹھا حکومت کے دور کے قلعوں کو یونیسکو کا درجہ دلانے میں اہم ثابت ہوا ہے۔ وہ کل چھترپتی سمبھاجی نگر میں عالمی یوم سیاحت کے موقع پر ٹورزم ڈائریکٹوریٹ میں منعقدہ ملٹری لینڈ اسکیپس یونیسکو تک کا سفر اور ہماری ذمہ داری کے موضوع پر ایک لیکچر میں اظہار خیال کر رہے تھے۔ اس سلسلے میں گرگے نے مختلف موضوعات پر سیر حاصل گفتگو کی۔ ایشیا کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کے خطابی مقابلے میں آج بھارت اور پاکستان کی ٹیمیں پھر ایک بار آمنے سامنے ہوں گی۔ یہ مقابلہ دبئی کے انٹرنیشنل کرکٹ اسٹیڈیم میں رات 8 بجے سے شروع ہوگا۔ چھترپتی سمبھاجی نگر کی ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر مراٹھواڑہ یونیورسٹی کے مرکزی یوتھ فیسٹیول کا کل خیر سگالی جلوس کے ساتھ آغاز ہوا۔ فیسٹیول کا افتتاح اداکارہ ونیتا کھرات نے کیا۔ یوتھ فیسٹیول کی یہ تقریبات 3 دنوں تک یونیورسٹی کے احاطے میں جاری رہیں گی۔ تلجا پور کی تلجا بھوانی مندر سنستھان نے وزیر اعلیٰ امدادی فنڈ میں 1 کروڑ روپے عطیہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ سنستھان کی جانب سے مختلف امدادی کام شروع کیے گئے ہیں۔ دریاسنا کل شاردیہ نوراتر تہوار کے دوران تلجا بھوانی دیوی کی مرلی النکار مہا پوجا کی گئی۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ مراٹھواڑہ میں موسلادھار بارشوں سے معمولات زندگی درہم برہم، کئی آبی منصوبوں سے بڑے پیمانے پر پانی کا اخراج، شہریوں سے خبردار رہنے کی انتظامیہ کی اپیل۔ مراٹھواڑہ، کوکن اور وسطی مہاراشٹر میں 30 ستمبر تک موسلادھار بارش کی پیشگوئی۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج آکاشوانی کے پروگرام من کی بات میں ہم وطنوں سے کریں گے خطاب، اور ایشیا کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کے خطابی مقابلے میں آج بھارت اور پاکستان کی ٹیمیں پھر ایک بار آمنے سامنے۔ اس کے ساتھ ہی آکاشوانی سے علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔ اس کے بعد ہمارے مرکز کا اگلا مراٹھی بلیٹن صبح 11 بجے نشر ہوگا۔
है।